अस्सलाम वालेकुम। व्लॉग्स चल रहे हैं जी, इंफॉर्मेशंस पास हो रही हैं और सब कुछ ऐसा हो रहा है कि जिसके इल्म में कुछ ज़्यादा है वो ज़्यादा परेशान है, जिसके इल्म में थोड़ा है वो थोड़ा परेशान है, जिसके इल्म में जो भी है ना वो ज़्यादा मतलब उस हवाले से ज़्यादा परेशान है। दुनिया का कानून ये है कि जो चलाया जाता है कि लोगों को ना भूख के चक्कर में रखो, उनकी रोटी पूरी ना दो, पूरी ना होने दो, तो वो सिर्फ रोटी के चक्कर में पड़े रहेंगे, इससे आगे सोचेंगे नहीं। या उनको कोई ना कोई एक ऐसी परेशानी लाहक हो कि जिसकी वजह से उनकी जो तवज्जो है ना सारी उस तरफ डाइवर्ट रहे। अच्छा, मैं इस वक्त के सियासी माहौल के ऊपर बात करने लगा हूँ जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए, मैंने ना कोई डजन्स ऑफ टाइम जो था ना पिछले 2-3 साल में, 4 साल के अंदर जो बात हुई, डजन्स ऑफ टाइम, ये शायद सैकड़ों दफ़ा बन जाए, यानी कि 200-300 दफ़ा बन जाए, यानी कि एक साल में 365 दिन होते हैं, कितने प्रोग्राम्स होते हैं। बार बार ये जिक्र आया कि ये जो इमरान खान प्रोजेक्ट है, मैंने हमेशा ये बात कही, कहीं से सुन के कही, कि मेरा सोर्स ये कहता है कि ये कभी भी इमरान खान प्रोजेक्ट था ही नहीं, ये माइनस नवाज शरीफ था प्रोग्राम, और माइनस शरीफ फैमिली भी नहीं था, ये माइनस नवाज शरीफ था। फिर हमें भी होप हुई कि शायद इंसान के बच्चे बन गए और ये सब कुछ हो गया और इनको होश आ गई, पाकिस्तान लुटने लगा था, पाकिस्तान फारिग होने लगा था, पाकिस्तान जंग की कैफियत में जाने लगा था। फिर लोगों के ऊपर जुल्म, ज्यादती और सिर्फ अपने माली मफादात, और इसके अलावा कुछ भी नहीं, कोई मुहब्बे वतन कुछ भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ पैसों के मफादात। और दूसरों के ऊपर वो काम जो खुद कर रहे हैं उसके इल्जामात दूसरों के ऊपर, यानी कि गद्दारियों पे। इस वक्त में भी जो चल रहा है, जिस तरीके से चल रहा है, कोर्ट भी गुमराह, स्टैब्लिशमेंट भी, सियासी लोग भी गुमराह, जिनको पता है सच वो सच बोल नहीं सकते, जिनको जो सबसे ज्यादा जो कमजरफी है ना वो सहाफियों की है, जिनको पता है ना वो नहीं बोल रहे, बिल्कुल खामोश, बस ठीक है खबरें बेचो, उल्टी उल्टी सीधी, या टोटे टोटे बेचो और अपने दिहाड़ियां लगाओ, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। देखिए, माइनस नवाज शरीफ का अभी सुहेल वड़ाइच साहब का एक इंटरव्यू चला और उसके अंदर मैंने पोर्शन ट्वीट भी किया, फिर वो आगे कई जगहों पे मतलब उसी ट्वीट को आगे ट्वीट किया गया, यानी कि खुद से कॉपी करके। बात तो ये होता है कि सिर्फ पैगाम पहुंच जाए, किसी भी तरीके से पहुंचे। इतनी प्यारी बात कही कि इस्टेब्लिशमेंट ने इतनी बड़ी गलती की है, या एक जुर्म उसको कह लें, कि पीएमएलएन को हुकूमत भी दे दी और मियां नवाज शरीफ को वजीर आजम भी नहीं बनने दिया, तो अब वो फायदा भी नहीं ले सकते। हालांकि ये फायदा एस्टेब्लिशमेंट का नहीं, अवाम का। सुहेल वड़ाई साहब से सिर्फ ये इख्तलाफ है, उन्होंने अपनी जो बात में समझाई ना कि वो जो एस्टेब्लिशमेंट फायदा ले सकती थी वो फायदा भी नहीं लिया, और वो जो हुकूमत भी पीएमएलएन को दे दी। ये कोई गलती नहीं है, ये कोई मुजरिमाना गलती भी नहीं है, ये बाकायदा एक प्लान है कि इस मुल्क की सियासत को जलील करो, इस मुल्क के अंदर हर एक को जलील करो। शायद मतलब यकीनन हम बच जाएंगे, क्योंकि वो जो आका है ना जिन्होंने सद्दाम हुसैन को फांसी चढ़ाया था, मतलब वो उसके साथ मुखलिस नहीं थे, लेकिन हमारे साथ मुखलिस हैं। वो जिन्होंने कर्नल कजाफी को जो उनसे ना मारा था ना, जिस तरीके से भी मारा था, जिस तरीके से हुकूमत उल्टी थी, वो उसके साथ मुखलिस नहीं थे, वो हमारे साथ मुखलिस है। सैकड़ों वाकयात है, मतलब वो उन सब के साथ उन्होंने फ्रॉड किया, लेकिन वो हमारे साथ मुखलिस है। इसलिए कि हविस की जो पेट है ना, वो सिर्फ कब्र की मिट्टी भरती है, और ये बात समझ नहीं आती। आंखों से देख के जो है ना वो सब कुछ निगला जाता है, और यही सूरत हाल बनी हुई है पाकिस्तान के अंदर। कोई किसी किस्म का इस्तेहकाम नहीं आने देना। वो जी पहली डॉक्ट्राइन का डॉक्टर जो था ना वो ठीक नहीं था, मैं डॉक्टर ठीक हूं। उससे पहले वाला वो ठीक नहीं था, मैं ठीक हूं। उससे पहले वाला वो ठीक नहीं था, मैं ठीक हूं। लेकिन किसी को गद्दार नहीं कहने देना, किसी को सजाएं नहीं देनी। हाँ, पीछे जो सूरत हाल थे उनके अंदर कमी थी, मैं जो उनसा हूं ना वो करके दिखाऊंगा कि वाह वाह मजा आ जाएगा। इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। बात समझ में आने की है, लेकिन इस वक्त में अगर आप देखें, यानी कि मीडिया की और एस्टेब्लिशमेंट की और पूरी स्टेट की, यानी कि पूरी रियासत के ऑर्गन्स की नाकामी देखें, एक शख्स जिसकी अहलियत यह है कि इमरान खान को निकाल कर और उसको कहा जाए कि वजीर आजम,
اور جتنے اپوزیشن اور تمہارے مخالف ہیں نا سب کے سب جیل میں، اور زبردست جتنی تم چاہتے ہو نا اذیت اس سے بھی ڈبل اذیت میں، کہ انسان ذہنی طور پر مفلوج ہی ہو جائے۔ تم کچھ کر کے دکھاؤ، وہ شخص کچھ نہیں کر سکتا، نہ اس کے پاس کوئی ویژن ہے، نہ اس کے اندر کوئی کسی بھی قسم کی اہلیت ہے، ماں سوائے اس کے کہ وہ ایک سپورٹس مین ہے، اور سپورٹس مین کی دو اقسام ہوتی ہیں، ایک یہ کہ جو جیتنا چاہتا ہے، اور ایک وہ جو کہ ہرانا چاہتا ہے۔ یہ وہ ہے کمظرف جو ہرانا چاہتا ہے، اور اس کے جب بھی ذاتی مفادات ہیں نا، ماضی ہے نا اس کا، دیکھیں جب اس کو پیسوں کی ضرورت پڑی، جہاں سے پیسوں کی ضرورت پڑی اس نے پاکستان کے میچ چھوڑے، جا کے کاؤنٹیاں کھیلی۔ کیا یہ ماضی کا حصہ نہیں ہے؟ کیا اس نے ایک ایک شخص کو جس نے اس کا ساتھ دیا اس کا نشان عبرت نہیں بنایا؟ اور اس نے سیاست میں آنے کے بعد کیا کیا، اور اس کو استعمال کون کر رہا ہے، اور وہ آج تک اس طریقے سے استعمال ہو رہا ہے۔ کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ پیج پھٹ گیا، جس میں طلعت حسین صاحب بھی ہیں، جس میں تمام لوگ ہیں، طلعت حسین صاحب کا اس لیے کہ بہت مجھے اچھے جو انسان نا، وہ میں بڑے معتبر سمجھ کے جو ان کی بات کو سنتا ہوں، فوراً سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں، اپنا علاج کروائیں۔ کہ کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پیج پھٹ گیا، پیج پھٹ نہیں گیا، پاکستان کی سیاست کی واٹ لگا دی ہے مل کر، سب نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، اور صبر نہیں آ رہا۔ آپ یہ دیکھیں جنہوں نے ڈاکٹرائن چلائی، جتنے ڈاکٹر تھے وہ آپ کو جوڈیشری میں نظر آئیں، وہ آپ کو کسی اور طرح سے نظر آئیں، جس طرح سے نظر آتے، سب نے مالی بینیفٹ کس قدر لی ہیں، پانچوں گھی میں سر کڑھائی میں، وہ فرا گوگی ہو، وہ کوئی بھی ہو، اور ماں سوائے چند معصوموں کے جن کو 200 300 500 کہہ سکتے ہیں، بس اتنے ہوں گے میکسیمم، جو پی ٹی آئی کے پیچھے لگ کے اور ان حملوں میں آگے پیچھے کہیں ہو گئے ہیں، معصوم لوگ ہیں، وہ بالکل بے قصور ہیں۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ شاہ محمود قریشی کو کوئی تکلیف ہے تو وہ شہزادوں کی زندگی گزار رہا ہے، اور اس کا مستقبل جو ہے نا پالش کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ آگے اس ملک کے جڑوں میں تیل دے گا آگے۔ اور دیکھیں آپ جینین کیس جو ہے نا، وجہ یہ کہ اگر انصاف کا ایک بھی ہوتا نا، اتنے بریگیڈیئر تھے، جتنے میجر جنرل تھے، جتنے میجر تھے، جتنے کرنل تھے، جی بس تم کو صرف یہ ان کے تعداد بتا دی ہے، تمہاری حیثیت اوقات اس پاکستان کے عوام کی اس سے زیادہ نہیں ہے، بس ان کو سزائیں دے دی ہیں۔ حالانکہ دنیا کے اندر لوگ تھو کرتے ہیں، کس طریقے سے سزائیں دی جاتی ہیں، آپ پوری دنیا کے اندر دیکھیں کیسے ججوں کو پکڑا جاتا ہے، جو ملک ترقی یافتہ ہے ان میں ایسے سزائیں دی جاتی ہیں۔ امریکنز کو دیکھیں کیسے انہوں نے عوام کے سامنے کے سوالات کیے تھے جرنلوں سے کہ تم نے استعفیٰ کیوں نہیں دیا، کیا اس میں کوئی بے عزتی ہے؟ یہ آرگنائز ادارے ہوتے ہیں، کس طریقے سے اوباما نے کس طریقے سے استعفیٰ لیا تھا، اور کیا ان کے پلے رہ گیا تھا۔ آپ دیکھیں کہ قومیں اس طریقے سے بنتی۔ اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں جی وہ امریکہ ہے، تو بھائی امریکہ میں ایسا نہیں ہوتا۔ اور یہ جو لسٹیں بنائی جاتی ہیں نا، یہ 2 نمبر لسٹیں ہوتی ہیں ٹوٹل کی ٹوٹل، کہ جی ہاں میں کہتا ہوں بالکل پروفیشنل آرمی ہے لڑنے کے حساب سے، لیکن جو انہوں نے پاکستان کو ہائی جیک کیا ہوا ہے اس کا کون جواب دے گا؟ پاکستان اس نیج پر پہنچا ہوا ہے کہ جس کا 10% بھی اندازہ نہیں ہے۔ ایک بہت سینئر پولیٹیشین کو، ایک بہت پولیٹیشین اس کو جو اس ڈاکٹرائن کا حصہ ہے، اس کو بھی 10% اندازہ نہیں ہے کہ جو ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ جی، غصہ کہہ لیں یا تکلیف کہہ لیں، لیکن جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ تو بولنا ہے، باقی اللہ کے سپرد ہے۔ اللہ حافظ۔